अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अप्सा कोमल। पंजाब हुकूमत ने सूबाई असेंबली में पेश की जाने वाली रिपोर्ट में साबिक वजीर आला शहबाज शरीफ को लैपटॉप स्कीम में क्लीन चिट दे दी है। पंजाब असेंबली में महकमा हायर एजुकेशन के ने एक सवाल के तहरीरी जवाब में कहा है कि साबिक वजीर आला शहबाज शरीफ ने लैपटॉप इंतहाई कम बोली वाली फर्म से खरीदे थे। नैब लाहौर ने गुज़श्ता मार्च से इंक्वायरी शुरू कर रखी है, जिसमें एक फर्द पर भी बदउनवानी साबित नहीं हुई। महकमा हायर एजुकेशन ने यह भी एतराफ़ किया है कि लैपटॉप्स की तकसीम में ना कोई करप्शन हुई और ना ही वो गायब किए गए, और ये इल्ज़ाम भी दुरुस्त नहीं कि लैपटॉप की तकसीम में सियासतदान या फिर ब्यूरोक्रेट्स बदउनवानी के मुर्तकिब हुए हैं। इससे पहले नैब आशियाना स्कीम और साफ पानी केस में भी मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ के खिलाफ कोई सबूत पेश नहीं कर सका। उन्हें इस ऑब्जर्वेशन के साथ जमानत दी गई कि बादियों नज़र में मामलात में करप्शन नजर नहीं आई। सवाल इस सारे मामले के ऊपर हमारा इस तरह से होगा, नैब आशियाना स्कीम और केसेस बादियों नज़र में साबित नहीं कर सका। दोनों केसेस में जमानत और अब लैपटॉप स्कीम में क्लीन चिट। अपने दौरे हुकूमत में 1 रुपए की भी करप्शन ना करने का शहबाज शरीफ का दावा क्या दुरुस्त है, हाँ या नहीं? सबसे पहले हसन निसार साहब की तरफ जाएंगे। हसन साहब, क्या समझते हैं आप? जी साहब, देखें वो जो कहते हैं ना, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। आई थिंक इट्स टू अर्ली टू पास अ जजमेंट टू से समथिंग। दुआ ज़रूर करनी चाहिए कि सादिक और अमीन साबित हों और उन पे उन्होंने जो कहा, जो क्लेम किया है वो दुरुस्त साबित हो। मैं इससे ज़्यादा नहीं मैं कमेंट करता हूँ। सही। न्याजी साहब, ये जो अब पंजाब असेंबली में ये जो बात तहरीरी तौर पर जमा करवाई गई है, इससे कितना फ़ायदा होगा शहबाज शरीफ साहब को? और जो वो कहते रहे हैं अपने दौरे हुकूमत में उन्होंने कोई करप्शन नहीं की, उस बात पे किससे मुतालिक आप क्या समझते हैं कि उनके दावे से मुतालिक? काश ये फैसला इलेक्शन से पहले आ गया होता, क्योंकि ये सारा जो गोरख धंधा है वो इलेक्शन के लिए किया गया था और उसमें से जो मतलूबा नताइज थे वो ले लिए गए। ये 56 कंपनियों की जो ऑडिटिंग है और उसके ऊपर PKLI जैसा जो इदारा है जिसके ऊपर आपने बाबर स्टार साहब का आर्टिकल जो है वो इस वक्त हर हर मीडिया चैनल पर डिस्कशन में है, और जैसे चीफ जस्टिस ने उसके ऊपर सो मोटो लेके उसके पूरे इदारे की 20 बिलियन जिसमें खर्च हो चुका था और 40 बिलियन रुपए का प्रोजेक्ट था, लैंडमार्क प्रोजेक्ट था पंजाब गवर्नमेंट का, और जिस तरीके से उनको जो है रुसवा किया गया। और वो सारे ऐसा होंगे कि सारे ठीक चल रहे थे, सारी कंपनियां ठीक चल रही थी। साफ पानी के अंदर भी आपने देखा कि सारों की बेल हो गई, कमर इस्लाम साहब की बेल हो गई, शहबाज शरीफ साहब की बेल हो गई कि कोई करप्शन नहीं हुई। बीबी ये करप्शन वहां नजर नहीं आ रही थी जब KP हाउस में 3-3, 4-4 लाख रुपए दिन की जैतून और शहद से भरी हुई चाय पी जा रही थी, जो 3 साल का 23 करोड़ का बिल आ गया था। 1 बिलियन सुनामी का ऑडिटिंग का ऑर्डर किसी ने नहीं किया था। चीफ जस्टिस साहब जब उसकी दो जो बड़ी प्रीमियर हॉस्पिटल्स हैं, लेडी रीडिंग KP की और एबटाबाद के यूब मेडिकल कॉम्प्लेक्स, उन्होंने कहा था यहाँ जानवरों का ऑपरेशन नहीं हो सकता, ऑपरेशन थिएटर दे के कहा था। कोई किसी ने उस तरह तवज्जो नहीं दी थी। 90 करोड़ रुपए पब्लिक मनी कि वो एक ढोंग जो रचाया था एहतसाब का, और लोगों बताने के लिए कि हम एहतसाब कर रहे हैं, पॉलिसी रिफॉर्म्स कर रहे हैं, झूठ पे झूठ बोले गए थे। किसी ने उसका हिसाब नहीं लिया। जो पिशावर मेट्रो है, ये अगले 5 साल तक इसके बारे में रोजाना एक नई चीज आएगी कि कैसे किस तरीके से नाअहली, इनकम्पिटेंस की वजह से और कई किसी वजह से 100 अरब लगाने के बावजूद उसमें कितने नक्स रह गए, किसी की तवज्जो नहीं गई, क्योंकि KP के अंदर ये मामलात नहीं चाहिए थे। पंजाब हुकूमत को शहबाज बड़े फख्र से कहते थे, सीना तान के मेरे सामने उन्हें कहा था कि जी जब इलेक्शन आएगा तो मेरा काम बोलेगा, कौन मेरे से मुकाबला करेगा। मैंने कहा मियाँ साहब आपकी सादगी पे मैं कुर्बान ना चला जाऊं, आप इतने साद, आपको ये नहीं पता कि ये इलेक्शन जो हो रहा है इसकी इजाई तरकीबी फर्क है। ये बिल्कुल एक नई जिसको कहना चाहिए एक सूरत डेवलप करेगा और आपको इलेक्शन में हरवाना होगा। हर वो तरीके कार रवा रखा गया, ये मामूली बात है, हर वो तरीके कार रवा रखा गया जिसका एक ये सेक्शन था। बाकी ये कि 3000 का करप्शन और पैनामा और सारी चीजें सब अल्लाह की तरफ से मुंह पे आएंगी एक एक करके। ठीक है।
बाबर साहब, PKLI से मुतालिक जो खबरें सामने आ रही हैं, फिर उसके बाद जो हमने अपने इंट्रो में आशियाना स्कीम और साफ पानी केसेस में भी जो अदालत की तरफ से कहा गया था, और अब ये जो पेशरफ सामने आई है सूबाई असेंबली में, आपके ख्याल में जिस तरह न्यायी साहब बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब कहते थे कि इलेक्शन में मेरा काम दिखाई देगा सबको, तो उनके जो एतमाद था अपने ऊपर, उसको फ़ायदा इससे तक़वियत मिल रही है आपके ख्याल में, ये जो चीज़ें हो रही हैं? देखिए, अभी तक तो एक तो बुनियादी असूल है कानून का, इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी, और यही हम बार बार दोहराते हैं कि जब आप इन्वेस्टिगेशन के दरमियान लोगों को अरेस्ट करते हैं और उनका मीडिया ट्रायल करते हैं, तो वो एक ऐसी स्टेज के ऊपर चीज होती है जब आपकी कोई कन्विक्शन नहीं हुई। सो जाहिर है यहाँ पे एक बड़ी डिफरेंट सिचुएशन है अगर हमने कंपैरिजन करना है शहबाज शरीफ का और नवाज शरीफ के साथ भी अगर कर लें, क्योंकि हम उस फैसले को तो क्रिटिसाइज कर सकते हैं, लेकिन उनकी बहरहाल कन्विक्शन हो चुकी है और वो कन्विक्शन के बाद जेल में। यहाँ पे एक शहबाज शरीफ के केस में एक डिफरेंट सिचुएशन है, इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं, उनके ऊपर इल्जामात लगाए गए हैं प्रोसिक्यूशन की तरफ से जो नैब कर रही है, और उसमें अभी तक हमने देखा है कि जिस इल्जाम को भी टेस्ट किया गया है, थोड़ी सी जुडिशियल स्क्रूटनी के नीचे डाला गया है, उसमें से कोई रिजल्ट नहीं निकला। सो इसकी वजह से बहरहाल ये बड़ा सवाल तो रेज होता है कि हमारे मुल्क में हम नैरेटिव्स कैसे शेप करते हैं। हमने देखा है यहाँ पे पिछले साल एक नैरेटिव शेप होते हुए 90s की करप्शन की जो दास्तानें थी उनके साथ ये पिछले दौरे हुकूमत की कड़ी मिलाई गई और एक इंप्रेशन दिया गया, और अभी तक पीटीआई उस नैरेटिव को लेके चल रही है कि ये पहले भी करप्ट थे, ये अभी भी करप्ट हैं। लेकिन हम देख रहे हैं कि 2013-14 के बाद से जब ये हुकूमत की बात हो रही है, या पंजाब में तो पिछले 10 साल से हो रही है, तो कोई ऐसा स्कैंडल हमारे सामने पिछले 10 साल का नहीं है करप्शन का जिसमें प्रोसिक्यूशन को, नैब को कोई खातिर खा सक्सेस मिली हो। लेकिन बहरहाल वो लेबल अटैच हो गया और उसके कॉन्सिक्वेंसेस भी हमारे सामने हैं। तो ये तो नहीं कहा जा सकता कि हाँ या ना में तो क्या जवाब कोई दे सकता है, लेकिन अभी तक जितनी चीजें सामने आई हैं उसमें तो यही लग रहा है कि ये फॉल्स नैरेटिव बिल्ड किया गया था। बिल्कुल ही उसको देखते हुए आपको यही लग रहा है शहजाद साहब। तो फिर अगर इस तरह से था तो फिर जो डैमेज हुआ है आपके ख्याल में उनकी साख को, क्योंकि वो वजीर आला रहे हैं पंजाब के, बहुत से काम उन्होंने किए हैं, उसका क्या होगा? वो दोबारा से बहाल हो पाएगी? देखिए, सवाल का जवाब मैं भी हाँ या ना में नहीं दूंगा, क्योंकि कबलज वक्त है। कल जो रिपोर्ट पेश की गई है वो हायर एजुकेशन की तरफ से की गई है। आपने खुद अपने इब्तिदाई में बताया कि मार्च 2018 में केस इनिशिएट हुआ था, अब तक कोई ऐसे सबूत नहीं मिले, लेकिन केस क्लोज भी नहीं हुआ है। इसी तरीके से शहबाज शरीफ साहब को रमजान शुगर मिल केस में या आशियाना हाउसिंग स्कीम केस में भी बेल मिली है, अभी तक उनको उस केस में बरी नहीं किया गया है। तो कबलज वक्त होगा ये कहना कि वो जो कहते हैं कि मैंने 1 रुपए की करप्शन नहीं की, उसका जवाब हाँ या ना में देना। लेकिन ये बात बिल्कुल ठीक है कि अब तक उन पे कोई केस साबित भी नहीं हुआ, और जब तक कोई केस साबित नहीं होता वो मुल्जिम ही है, वो इनोसेंट कहलाएंगे, उनके ऊपर जुर्म अभी तक साबित नहीं हुआ है। तो अभी तक तो ये कहा जा सकता है कि कोई केस साबित नहीं हुआ, इसलिए मैं किसी ऑप्शन के साथ नहीं जाऊंगा। जो काम उन्होंने किए हैं, मेरे ख्याल से उनका वोटर जो है वो बेहतर तरीके से जानता है। अगर ये जो कह रहे थे नियाजी साहब ये सारा कुछ जो है प्री पोल रिगिंग की वजह से किया गया, तो जो उनका अपना वोटर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का, वो तो मेरे ख्याल से पहले से ही ये कह रहा था कि ये जो केसेस हैं सब झूठे बनाए गए हैं। तो इससे फर्क जरूर पड़ा होगा, लेकिन कोई ऐसा नहीं है कि रिजल्ट पूरा ही चेंज हो गया हो। आपने देखा था 2000 थे, आप समझते हैं में जा सकते हैं। ठीक है, 2013 में एक बहुत बड़ा 2013 में एक बहुत बड़ा वोट बैंक था पीपल्स पार्टी का और काफ लीग का। पंजाब में उनको अच्छा खासा 40 लाख के करीब का उनको वोट पड़ा था। वो वोट जो है जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं डिवाइड होना था, या पीएमएलएन में जाना था या तहरीक इंसाफ में जाना था, इनकम्बेंसी फैक्टर था, दूसरे बहुत सारे फैक्टर्स थे। जो नियाजी साहब बात कर रहे हैं उसमें भी बहुत हद तक सदाकत हो सकती है, लेकिन वो मेरे ख्याल से हर किसी का अपना एक तज्जिया होगा। लेकिन फिलहाल हाँ या ना में मैं जवाब नहीं दूंगा, लेकिन अभी तक उनके ऊपर कोई केस क्यों नहीं साबित हुआ है, लिहाजा वो इनोसेंट ही है। अब बिल्कुल शहजाद साहब सही कह रहे हैं। मैंने भी ये नहीं कहा कि इसकी वजह से हारे, मैंने कहा जो बहुत सारी चीजें इस्तेमाल की गई उसमें ये भी थी। और इसी इलेक्शन के अंदर जब चंद महीने पहले जितने ज़िमनी इलेक्शन हुए पंजाब के साउथ में, सेंट्रल पंजाब में, पोठवार में, लाहौर में, तो पीएमएलएन असर्टिवली जीत के, और सारे सर्वेस बता रहे थे ऑलमोस्ट 1 to 2 उसमें एडवांटेज था तहरीक इंसाफ को। लेकिन सिर्फ खाली ये नहीं थी,
اور बेशुमार मेयर्स लिए गए थे, जिस ये वजह उनमें से एक वजह थी एक आपके ख्याल में, नहीं, ठीक बहुत है। सारी शहजाद वजह साहब ने थी, लेकिन जिस कोई वजह ऑप्शन से नहीं लिया। वो ठीक है। कैंडिडेट्स छीने गए, फिर जनूबी पंजाब के अंदर क्या आया, फिर उसके बाद जिस तरीके से सब कुछ जो जोड़ तोड़ हुआ, नैब जिस तरीके से एक्टिव ठीक हुई, है। ये सारी ठीक है मिल साहब, के ठीक। फिर ये रिजल्ट सामने आए, जिसका आगे इशारा मजहर बाबर साहब की तरफ साहब ने जाएंगे। किया है। ठीक न्याय साहब, बिल्कुल दुरुस्त। मजहर साहब, जो सबूत फराहम नहीं किए जा रहे इसके ऊपर, उससे क्या मुराद है? नैब की कारकर्दगी आप समझते हैं या फिर सबूत है ही नहीं कोई? देखिए, आसिफ अली जरदारी साहब 11 साल जेल में रहे, मुकदमात चले और मुकदमात से बरी हो गए, लेकिन आज पाकिस्तान में किसी भी उनके जनरली उनके मुखालफिन से, उनके इवन हिमायतियों से, किसी से भी अगर आप पूछें तो वो ये तो कहेंगे कि जरदारी साहब ने जेल काटी है, जरदारी साहब सारे मुकदमात से बरी हो गए। लेकिन एक जो परसेप्शन पूरे पाकिस्तान में बन गया, तो कोई भी शख्स उन मुकदमात से बरी होने को नहीं मानता। अब उसूली तौर पे मानना चाहिए अदालतों से। उसमें 3 कत्ल के केस भी हैं, और वो तीनों कत्ल के केस में आज तक लोग कह रहे हैं कि अगर ये सारे लोग बरी हो गए तो किसी ने तो कत्ल किया है, तो उनको क्यों नहीं, जो असल कातिल हैं, क्यों नहीं पकड़े गए? यही हमारा प्रॉब्लम करप्शन के केसेस के हवाले से है कि बेशुमार ऐसे मुकदमात हैं जिनको मैं या आप या और बहुत से लोग समझते हैं कि इसमें इक्विटल कैसे हो जाता है या इसमें कन्विक्शन कैसे हो जाती है, लेकिन होती है इक्विटल। हमने देखा है अभी शहबाज शरीफ साहब के केस में कहीं इक्विटल नहीं हुआ है, तो हम नहीं कह सकते कि उनका ये दावा दुरुस्त है कि गलत है। हाँ, जब वो सारे मुकदमात से क्लीन होकर आ भी जाएंगे, तब भी जो जनरली पॉलिटिकल एक परसेप्शन है, शहबाज, लोग आज भी ये बात कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब के लिए आसानियां पैदा हो रही हैं, नवाज शरीफ साहब के लिए मुश्किलात बढ़ रही हैं। ये एक जनरल ओपिनियन बनता जा रहा है। लेकिन अदालतों से अगर बरी होंगे तो शहबाज शरीफ साहब बिल्कुल कह सकते हैं कि वो सारे मुकदमात से बरी हो गए। तो अदालती लिहाज से चाहे आप बरी हो जाएं या कन्विक्शन हो जाए, जो पब्लिक परसेप्शन है वो बिल्कुल मुख्तलिफ रहता है हमेशा से। और यही हमारे जुडिशल सिस्टम का, हमारी इन्वेस्टिगेशन का सबसे बड़ा अलमिया ये रहा है कि हम ऐसे मुकदमात को इतना कमज़ोर बनाते हैं, और कमज़ोर मुकदमात की जो अल्टीमेटली उनसे, और ये सुप्रीम कोर्ट के ओपिनियंस आ रहे हैं कि हमारे सामने जब लोग केस आता है तो एविडेंसेस, जो गवाह हैं वो मुकर जाते हैं, झूठे गवाह आ जाते हैं। तो मेरा ख्याल है हमारे पूरे जुडिशल सिस्टम पे बड़ा सवालिया निशान है। सही। इरशाद भट्टी साहब, शहबाज शरीफ को इस तरह क्लीन चिट मिलने से आपके ख्याल में एक तो हुकूमत के लिए कितनी ये परेशान कुन बात है, और जो मौजूदा वजीर आला पंजाब है उनके लिए? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये वो मुल्क है अब्सा कोमल जनाब स्पीकर के जहां रिकॉर्ड जलाए और रिकॉर्ड चुराए जाते हैं, और लोग जरदारी साहब को सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आपके फ़ारूक नायक साहब को कहा था कि आपका जो मुवक्किल है वो टेक्निकल बुनियादों पर बरी हुआ है, और वो ये नहीं है कि ये इस तरह बरी हो गया है, तो लिहाजा इसमें आप लाएं और दिखाएं और हम आपको बरियत का सर्टिफिकेट दें। मनी लॉन्ड्रिंग की रिपोर्ट आपके सामने है, जो पहली रिपोर्ट है जो विद फैक्ट्स है और जिसमें सारे सबूत हैं। यहाँ ये वो मुल्क है जहाँ सरे महल से मुकर कर सरे महल बेच दिया जाता है, और अल अजीज़िया में नवाज शरीफ साहब को करप्शन पे सज़ा हो जाती है, लेकिन फिर भी कोई नहीं मानता, लिहाजा मुल्क की बात ना करें। बहरहाल मुबारक हो शहबाज शरीफ साहब को। आशियाना रमज़ान शुगर मिल में उनकी ज़मानतें हुई, और दूसरी बात है लैपटॉप स्कीम में कोई करप्शन नहीं हुई, मेरिट पर लैपटॉप तकसीम हुए, प्रिक्योरमेंट रूल्स के मुताबिक सब कुछ हुआ, सबसे कम बोली लगाने वाली फर्म मुंतखब की, कोई खुर्द बुर्द नहीं हुई, अच्छी बात है। और ये मुबारकबाद की मुस्तहक है तो पंजाब हुकूमत, दुरुस्त साबित करती है, जिन्होंने मुबारकबाद की मुस्तहक है पंजाब हुकूमत, जिन्होंने अपने सियासी मुखालिफ की बेगुनाही का इकरार किया। बदकिस्मती से हमारे यहाँ ये रवायत नहीं रही, अगर कोई सियासी मुखालिफ बेगुनाह हो तो फिर भी कोई उसको बेगुनाह नहीं कहता। यहाँ बेगुनाही साबित करने के लिए उम्रें लग जाती हैं, मगर अभी ये कहना कि उनको क्लियर चिट मिल गई है, ये कबल अज़ वक्त है। आशियाना रमज़ान में वो ज़मानत पर हैं, रमज़ान शुगर मिल में 56 कंपनियां हैं, 16,000 ऑडिट पैराज हैं, सिर्फ 11 कंपनियों में 11 अरब से ज़्यादा बेज़ाब्तगियां हैं। कूड़े उठाने वाली फर्म का कंपनी का जो मामला है वो अलहदा है। दामाद आला मफरूर है, ज़राए आमदन से ज़्यादा असासों का केस है, अपने शाही खर्चों का केस है। लिहाजा ये कहना अभी कबल वक्त है, मगर अभी
یہ اچھی بات ہے لیکن آپ سمجھتے ہیں پنجاب حکومت ایک آپ نے اس کو نیا اینگل دیا ارشاد بھٹی صاحب، ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں کہ جو موجودہ حکومت ہے وہ مبارکباد کی ضرور مستحق ہے اس کے اوپر کہ اپنے سیاسی مخالف کے خلاف انہوں نے ان کی بے گناہی سے متعلق انہوں نے رپورٹ پیش کی ہے۔ آپ سب کا اس معاملے پر گفتگو کرنے کے لیے شکریہ۔ ایک اور اہم ایشو ہے اس میں کریں گے ایک مختصر بریک کے بعد، رپورٹ کارڈ میں ہمارے ساتھ رہیے۔ 2 روز پہلے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی کوٹ لکھپت جیل میں میاں نواز شریف سے ملاقات ہوئی تھی اور ان کی خرابی طبیعت سے متعلق انہوں نے معلوم کیا تھا۔ بلاول بھٹو زرداری کی نواز شریف سے ملاقات پر حکمراں جماعت کے رہنماؤں کی جانب سے تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا۔ فواد چودھری نے اپنے ٹویٹر پیغام میں اس کا اظہار کیا اور انہوں نے بلاول بھٹو زرداری کی نواز شریف سے ملاقات کو صدی کا سب سے بڑا یو ٹرن قرار دیا۔ وفاقی وزیر نے مزید کہا کہ بھٹو کے نواسے سے ضیاء کے منہ بولے بیٹے کا ری یونین تھا یہ، اور انہوں نے اس کو یو ٹرن قرار دیا تھا۔ بلاول بھٹو نے فواد چودھری کی مذکورہ ٹویٹ کے جواب میں ایک ٹویٹر پیغام دیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ آپ کے مطابق اگر نیا پاکستان میں یو ٹرن لینے سے عظیم قائد بن سکتے ہیں تو میں اب اس صدی کا عظیم قائد ہوں۔ یہ سوال میں انہوں نے بلاول بھٹو نے ان سے جواباً پوچھا۔ ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ کسی بیمار کی عیادت کرنے کے لیے اس سے ملاقات کو اسی تناظر میں دیکھنا چاہیے، پہلے انسان بنو پھر سیاستدان بنو۔ اپوزیشن اور حکومتی نمائندگان کے درمیان جاری اس کشمکش سے متعلق ہمارا سوال اپنے پینل کے لیے ہوگا۔ نواز شریف سے ملاقات کرنے پر فواد چودھری کا بلاول پر یو ٹرن لینے کا الزام۔ اگر نیا پاکستان میں یو ٹرن لینے سے عظیم قائد بن سکتے ہیں تو میں اب اس صدی کا عظیم لیڈر ہوں، یہ کہا ہے بلاول نے جواباً۔ دونوں میں سے کس کا موقف آپ کے خیال میں درست ہے، بلاول یا پھر فواد چودھری؟ سب سے پہلے ہم حفیظ اللہ نیازی صاحب کی طرف جائیں گے۔ نیازی صاحب، جو جواب فواد چودھری صاحب نے دیا تھا بلاول بھٹو کی اس ملاقات کے بعد، اس پر اب جواباً بلاول بھٹو نے ٹویٹ کیا ہے، کس طرح دیکھ رہے ہیں، اس میں کس کا موقف آپ کو ٹھیک لگ رہا ہے؟ پہلے تو آداب، مقابلہ کیا کرا رہے ہیں بلاول صاحب سے اور فواد چودھری صاحب سے، پھر وہ کہتے ہیں جو فلسفیوں سے حل نہ ہوا، ایسا گنجلک معاملہ خود مقابلہ کر رہے ہیں وہ۔ جی اب سر سن لینا، اب بھٹی صاحب کی ایک بڑا اچھا فکر ہوتا ہے کہ سن لیں۔ اب دیکھیں بات یہ ہے کہ اس کے بعد بلاول اور فواد چودھری، اس میں کون سا گنجلک پہلو ہے، پیچیدہ مسئلہ ہے جو سمجھ میں نہیں آیا، اور آپ ہمارے حسن نثار صاحب جیسے بزرگ فلسفی سے حل کروانا چاہتے ہیں۔ دیکھیں آپ سلیکٹ کرنے کو یہ دیکھیں مسئلہ یہ نہیں ہے، جوان ہے کہ یہ دیکھیں جو فواد چودھری صاحب ہے نا، اینگری ینگ مین، فواد چودھری صاحب ہے نا، وہ ایک سمجھدار آدمی ہے، اور وہ یہ تیسری حکومت ہے جس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، اور ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ مؤثر طریقے سے ڈیفینڈ کیا ہے۔ اور وہ یقین جانو کہ میں ان کو کہتا ہوں کہ ان کے پاس جب وہ زبانی کر رہے ہوتے ہیں تو یہ ان کو کم از کم ضرورت نہیں ہے کہ ان کے پاس مضبوط دلائل بھی ہوتے ہیں، چاہے اس دلائل سے ہم ایگری کریں یا نہ کریں اس حد تک۔ لیکن یہ یو ٹرن فواد چودھری صاحب کا کب سے ایشو ہو گیا؟ تحریک انصاف کی نفسیات پہ کیا چیز سوار ہے یو ٹرن کے بارے میں؟ دیکھیں یہ یو ٹرن کا تو یہ اس کے بارے میں کوئی جتنی توجیحات، تفصیلات، وضاحتیں یو ٹرن کے اوپر تحریک انصاف دے چکی ہے، اس کے مختلف پہلو اجاگر کر چکی ہے، اس کے فضائل بیان کر چکی ہے یو ٹرن کے، اس کے ان کے تو ایشو ہی نہیں ہے۔ اور یو ٹرن انہوں یہ نہیں لیا، ہر چیز کے بارے میں نے کہا کہ اس کی وجہ اس یو ٹرن کی اہمیت کیا ہے۔ یہ عظیم لوگ جو ہے نا بالآخر ان کا جو دل نہیں کرتا وہ تو صلح حدیبیہ کو نہ کہنا چاہتے ہیں وہ یو ٹرن تھا، نعوذ باللہ، ان کے تو منہ میں میرے منہ میں خاک، وہ تو کچھ سے کچھ کر سکتے ہیں، ان کا دل کرتا ہے وہ ملائیں، وہ کئی دفعہ قریب سے ہو بھٹک کے آ گئے عمران خان صاحب کہ ان کے ذہن میں یہ بات پھپتی ہے بیٹھتی ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ ان کا ایشو نہیں ہے، اور بلاول نے جو بات کی ہے، بلاول نے وہی بات کی ہے جو کہ سیدھی بات تھی کہ فواد چودھری صاحب کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا ایشو کیوں ہے، اور یو ٹرن کے اندر آپ کو ناصر یہ ہے کہ پی ایچ ڈی ہو، آپ اس کلچر کے اوپر آپ کو جو ملکہ حاصل ہے، جو آپ کو مقام اللہ میاں نے دیا یو ٹرن کے اوپر، وہ کیوں اس اپنے آپ کو محروم کرنا چاہتے ہو؟ اس میں کسی کو حصے دار نہ بننے دینا۔ باقی یہ ہے کہ بالکل صحیح ہے کہ سیاسی جماعتوں میں ایک ایکسپیڈینسی ہوتی ہے۔ میں نے خود اپنی آنکھوں سے عمران خان کو 98 میں بے نظیر صاحب کے ساتھ بیٹھے دیکھا، 2007 میں نے بے نظیر اور نواز شریف صاحب کے ساتھ بیٹھے دیکھا ہے، میں نے 2008 کے اندر جب الیکشن ہو رہے تھے
नवाज शरीफ साहब के घर में इमरान खान साहब बैठे रहे जब इलेक्शन के बारे में तय हो रहा था कि बाइकआउट करें या ना करें। मैंने उसके बाद इनके बड़े तल्लुकात 2009 में बड़े अच्छे देखे हैं, बहुत ही कार्डियल देखे हैं। उसके बाद अब ये, और मैं आपको फिर बता रहा हूं कि इमरान खान साहब की जो जाए अम्मा है, जो कि बड़े बड़े बादशाह जो है, उसके बाद उनको जरूरत होती है। न्याय साहब एक नाम अगर आप ले लेते तो हम ऑप्शन लिख देते, वक्त थोड़ा कम है। न्याय साहब हसन साहब की तरफ जाएंगे। पनाह देनी आखिर में जब इनके बुरा वक्त आएगा, कड़ा वक्त आएगा। ये कहते हमने क्या किया है, हमें जेल में कौन भेजेगा? हुजूर जब आपको पता चलेगा तो लोग समझेंगे कि आप ही सब कुछ करते रहे हैं, इसलिए आप लोग जेल में जाएंगे। हसन साहब ठीक है। हसन साहब, फवाद चौधरी और बिलावल भुट्टो, इन दोनों में से कौन सही मौकिफ अपना रहा है? अच्छा, पहले तो मैं एक बात की वजाहत कर दूं। न्याजी साहब मेरे भाई हैं और भट्टी मेरे बिल्कुल छोटे भाइयों की तरह। उन्होंने मुझे बुजुर्गी अता फरमाई, इन्होंने मुझे जवानी नहीं, अच्छा नहीं, वो फलसफा, मैं बुजुर्गी, अच्छा मैं दोनों दुरुस्त नहीं हैं। ये मैं अगेन व्यूअर्स के लिए, बुजुर्गी को हम लोग बुढ़ापे के साथ कंफ्यूज करते हैं, कत्तन गलत है। बुजुर्ग फारसी का लफ्ज़ है, इसका मतलब है ग्रैंड, आलीशान। बुढ़ापा, अच्छा जवान तो ज़ाहिर है मैं नहीं हूं, लेकिन बहरहाल फिर भी मैं भट्टी साहब की इस बात से इत्तेफाक करता हूं। अच्छा, बाकी रह गया साहब का सवाल, तो अल्लाह आपको नजर बद से बचाए और बचाए रखे। मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत लग गई है। उसकी वजह है कि मुवक्कफ और जुगत में फर्क होता है। मुवक्कफ बड़ी संजीदा, किसकी जुगत अच्छी थी हसन साहब? सोची समझी नपी तुली सुन लेना। मुवक्कफ बिल्कुल मुख्तलिफ चीज है। ये तो एक्सचेंज ऑफ जुगतबाजी है। आपने जुगतों को मुवक्कफ करार दे दिया है, तो मैं अपनी आपके लिए एहतराम और शफकत और मोहब्बत की वजह से मैं आपको मुबारकबाद ही पेश कर सकता हूँ। ये मुवक्कफ नहीं है, सही है हसन साहब, ये जुगते हैं। हाँ, आप पूछें कि किसकी जुगत बेहतर है, ठीक है, मुवक्कफ बिल्कुल और चीज। तो इरशाद भट्टी साहब, किसकी जुगत बेहतर है, या फिर पैगामात के तबादले में किसका पैगाम बेहतर था आपके ख्याल में? अब जो जुगत सुनाएंगे भट्टी साहब वो ज्यादा बेहतर होगी। शुक्रिया वो बेहतर होगी। शुक्रिया शहजाद साहब। मैं एक अरसे तक अपने किसी कदरदान की तलाश में था, अल्लाह ने मेरा वो ख्वाहिश पूरी कर दी। रिपोर्ट कार्ड वो भी ज्यादा अरसा रहेंगे नहीं। और इसका मुआवजा रिपोर्ट कार्ड के बाद। पहली बात है कि बड़ा लजीज सवाल है, बहुत लजीज सवाल है अब्सा कोमल। जनाब स्पीकर, मेरी तरफ से भी आपको मुबारकबाद हो। और मैं बदकिस्मती से मुझे दोनों की जुगतें पसंद आई हैं। फवाद साहब की जुगत इसलिए पसंद आई है कि बिलाशुबा बिलावल साहब का ये यू टर्न तो ऐसा है कि गाड़ी में बैठी सवारियों का दिल उछलकर हलक में आ गया, एक दूसरे के मत्थे पे मत्थे लगे जाके, ऐसा उन्होंने यू टर्न मारा। और हालांकि इमरान खान साहब तो मान चुके हैं, बाकी ये जो बिलावल साहब हैं, जरदारी साहब हैं, नवाज शरीफ साहब हैं, शहबाज शरीफ साहब हैं, ये बड़े मंझे हुए यू टर्नी हैं। ऐसी ऐसी यू टर्नियाँ मारते हैं और यू टर्न मारते हैं कि कमाल कर देते हैं। और ये इनका धंधा है और यही इनका एजेंडा है। बिलावल का इसलिए और बिलावल सब बाकी रह गया, ये तो फवाद साहब का था। बिलावल का इसलिए दुरुस्त है कि मुझ पर तनकीद क्यों कर रहे हो? आपने ही तो कहा था हजूर कि यू टर्न लिए बगैर कोई बड़ा लीडर नहीं बनता। तो आज तो आप तो मान लें, आज जो बिलावल ने कल जो यू टर्न लिया, उसके बाद तो बिलावल मेरे ख्याल में पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर है। नवाज शरीफ की मिलों से राह के लोग निकल रहे हैं। ड्रामा निगार नवाज शरीफ, बचगाना सियासत वाला नवाज शरीफ, झूठ बोलने का एक्सपर्ट नवाज शरीफ, मोदी का यार नवाज शरीफ। अच्छा, ये जो जुमले सुन कहते हैं नवाज शरीफ ज़ियाउल हक का बेटा है। अब अगर सोचें, ज़ियाउल हक साहब अगर भुट्टो साहब को फांसी ना लगाते तो आज नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ तो इत्तेफाक फाउंड्री के जनरल मैनेजर होते। लिहाजा अब वो नजरियाती असूलों पर खड़े हुए, आए सिंध आपका इलाज करवाएं वगैरह वगैरह। तो बिलावल का भी दुरुस्त है और फवाद का भी दुरुस्त है। बिलावल की जुगत भी दुरुस्त है, फवाद साहब की भी दुरुस्त है।
ٹھیک ہے جی. شہزاد صاحب, حکومت میں رہتے ہوئے انداز تھوڑا مختلف ہوتا ہے. فواد چودھری صاحب جو بات کہہ رہے تھے, پھر اس کو جس طرح سے ریاکٹ اس پہ بلاول صاحب نے کیا, اور انہوں نے کہا کہ انسان بنو پہلے پھر سیاستدان بنو, کس طرح دیکھ رہے ہیں اس کو آپ؟ میں اتفاق کرتا ہوں حسن صاحب کی بات سے. میں یہ کہنے ہی والا تھا, یہ ٹویٹر پہ جو ہے سیاسی ٹرولنگ ہو رہی تھی. فواد صاحب نے ایک بات کی, اس کا جواب دے دیا بلاول صاحب نے, تو یہ موقف تو نہیں کہا جا سکتا. اور اس کا ظاہر سی بات ہے پس منظر یہی ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا بڑا عظیم لیڈر وہی ہوتا ہے جو یو ٹرن لے. ہٹلر کی مثال دی تھی, نیپولین کی مثال انہوں نے دی تھی, جس پر بلاول صاحب نے یہ رپلائی کیا ہے. لیکن میرے خیال سے اوورال ایک اچھا جیسر تھا بلاول صاحب کا جانا نواز شریف صاحب سے ملنے. نواز شریف صاحب بھی ملنے آئے تھے عمران خان سے جب وہ لفٹر سے گر گئے تھے. تو سیاست ہونی اسی طرح کی چاہیے کہ آپ بے شک سخت موقف اختیار کریں, سخت سیاست کریں, لیکن صحت کا معاملہ ہو, کوئی غم یا خوشی کا معاملہ ہو, تو سیاست اس سے بالاتر نہ ہو. یہ ایشوز جو ہے یہ زیادہ امپورٹنٹ ہونے چاہیے, اور اتنا مارجن, اتنی گنجائش سیاست میں رہنی چاہیے. لیکن بدقسمتی سے یہ ہمارے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کم سے کم ہوتی جا رہی ہے. لیکن جو سیاسی کلا بازیاں ہیں یا سیاسی یو ٹرنز ہیں, وہ بھٹی صاحب کی بات ٹھیک ہے. تھوڑا سا میں آپ کو بتا دیتا ہوں, چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد بھی آپ نے دیکھا جب گورنمنٹ بنائی پیپلز پارٹی نے, پنجاب میں نون لیگ کی گورنمنٹ تھی, اس وقت گورنر راج لگایا پیپلز پارٹی نے. اس کے بعد جب میمو گیٹ آیا تو پھر نواز شریف صاحب گئے تھے پیپلز پارٹی کے خلاف سپریم کورٹ. اس کے بعد ہم نے اس پچھلے 5 سال میں بھی دیکھا کہ جب اینٹ سے اینٹ بجانے والی تقریر کی تھی زرداری صاحب نے, تو نواز شریف صاحب نے طے شدہ ملاقات جو تھی زرداری صاحب کے ساتھ وہ ختم کر دی تھی, اس کو کینسل کر دیا تھا. بعد میں جب پاناما آیا اور نواز شریف صاحب ملنا چاہتے تھے زرداری صاحب سے, تو زرداری صاحب نے ملنے سے انکار کر دیا. باقاعدہ بلاول نے ایک بیان دیا تھا کہ زرداری صاحب اس موقع پہ نواز شریف سے ملاقات نہیں کریں گے. ایک ہسٹری رہی ہے دونوں پارٹیز کے درمیان, اور یو ٹرن یہ دونوں پارٹیز لیتی رہی ہیں, یہ ماضی کا حصہ بھی ہے. اور پوسٹ چارٹر آف ڈیموکریسی بھی ہم نے دیکھا ہے کہ دونوں پارٹیز نے جب جب ان کو سوٹ کیا ہے, انہوں نے کلابازیاں کھائی ہیں, یو ٹرن لیا ہے, وہ کیا. لیکن شہزاد صاحب آپ یہی کہہ رہے ہیں کہ جو کل والا جیسچر تھا وہ اچھا جیسچر تھا. بلاول صاحب کو یہ ملاقات, جی یہ ملاقات شاید سیاسی فائدہ ضرور دے بلاول صاحب کو, لیکن میرے خیال سے مقصد ان کا یہ تھا کہ ان کو ایک اچھا جیسے شو کرنا تھا. ٹھیک ہے, سیاسی فائدہ ضرور دے گی, لیکن پہلے جو دونوں پارٹیز کے درمیان صورتحال رہی آپ اس پہ بھی بات کریں. بابر صاحب, سیاسی فائدہ یہ موقف بھی بلاول بھٹو کو دے گا جو وہ پھر اپنا رہے ہیں, اس کے بعد جس طریقے سے ڈیفینڈ کر رہے ہیں وہ اپنی پوزیشن کو؟ اچھا, سیاسی فائدے سے میرے مراد یہ کہ ایک ہائی مورل گراؤنڈ لیا ہے نا انہوں نے, کہ اختلافات کے باوجود اور ایک مختلف پارٹی میں ہونے کے باوجود وہ ان سے ملنے گئے. یہ جیسچر دینے پہ بھی بہت کچھ حلقوں کی طرف سے ان کی تعریف کی جا رہی ہے کہ انہوں نے ایک اچھا جیسچر تھا, اسی حساب سے. بابر صاحب جی, ابسا عمران خان صاحب کے ڈیفنس میں والٹ وٹمن نے یہ کہا تھا کہ ڈو آئی کانٹرڈکٹ مائی سیلف. سوال اس نے پوچھا کہ میں اپنے آپ کو کانٹرڈکٹ کرتا ہوں, پھر آگے سے اس نے جواب دیا ویری ویل دین آئی کانٹرڈکٹ مائی سیلف. تو پھر خود ہی جواب دیا کہ ہاں چلو پھر میں کانٹرڈکٹ کرتا ہوں. آئی ایم لارج, آئی کنٹین ملٹیٹیوڈز. دیکھیے, آئیڈیالوجیز بھی ایوالو کرتی ہیں, لوگ بھی ایوالو کرتے ہیں, اور ہم یہ اس پوائنٹ سکورنگ کے اندر ہم یہ ایک پوزیشن لیتے ہیں کہ جناب لوگ ایوالو نہیں کر سکتے. جو شخص ایوالو نہیں کرتا اس کی تو پھر کوئی گروتھ نہیں ہو رہی نا. اگر آج سے 40 سال آپ 60 سال کے ہیں یا 50 سال کے ہیں یا 45 سال کے ہیں, اور جو آپ 15 سال کی عمر میں سوچتے تھے اسی طرح آپ 45 سال کی عمر میں بھی سوچتے ہیں, تو پھر تو آپ کی پچھلے 30-35 سال میں کوئی گروتھ نہیں ہوئی. سو چیزیں ایوالو کرتی ہیں. اس میں بلاول نے ایک میرا خیال ہے سینس آف ہیومر ان کا بڑا اچھا ہے. ہم نے اس دن اسمبلی میں بھی دیکھا, یہاں پہ بھی وہ اسی سینس آف ہیومر کو یوز کر رہے تھے ہپوکریسی ایکسپوز کرنے کی, جو ہمیں ایک اپنی آج کی رولنگ گورنمنٹ کا نظر آتا ہے بہت ساری چیزوں میں. وہ لوگوں کے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ آپ اپنا پوائنٹ آف ویو چینج کر رہے ہیں. آپ ذرا لیڈرشپ کو, آج جو کیبنٹ ہے آپ اسے کھڑا کر لیجئے. وہ تو جنرل مشرف خود کہہ چکے ہیں کہ یہ تو میری کیبنٹ ہی ہے تقریباً جو چل رہی ہے. سو بے شک عمران خان صاحب ہوں اور ان کی پولیٹیکل ویوز ہوں اور ان کی الائنسز ہوں یا باقی ہوں, یہ چیزیں ایوالو ہوتی رہتی ہیں. اور اگر ہم نے الزام دینا ہے کہ کون ضیاء کے بیٹے سے ملا تھا, تو وہ الزام پھر بے نظیر بھٹو کو دینا چاہیے نا, کیونکہ چارٹر آف ڈیموکریسی تو انہوں نے سائن کی تھی نواز شریف کے ساتھ. اگر آج نواز شریف ضیاء الحق کے بیٹے ہیں تو آج سے 10-12 سال 15 سال پہلے بھی 14 سال ہوں گے جب 2005 میں وہ میثاق جمہوریت کرنے کے لیے جا رہے تھے. تو یہ چیزیں پالیٹکس میں ہوتی ہیں, لیکن فواد چودھری صاحب کو ضرور تھوڑی سی احتیاط کرنی چاہیے. یہ فواد چودھری صاحب کو احتیاط کرنی چاہیے.
اس طرح کی بات کرنے سے پہلے آپ کے خیال میں مظہر صاحب، وقت کی تھوڑی کمی ہے، باور صاحب سوری، مظہر صاحب جس طرح سینس آف ہیومر کا استعمال بلاول بھٹو نے کیا اپنے ٹویٹر پیغام میں، اور جس طرح فواد چودھری صاحب نے ڈائریکٹ اٹیک کیا ان پہ، جو بات انہوں نے کل کہی، آپ کے خیال میں صحیح طریقہ کار کس نے اپنایا دونوں میں سے؟ دیکھیے مجھے تو ایک ڈس اپوائنٹمنٹ یہ ہے کہ رپورٹ کارڈ میں آج بہت ہی غیر معمولی بلاول بھٹو کی پریس کانفرنس تھی. غیر معمولی کانٹینٹ وائز میں نہیں کہہ رہا، لیکن دا وے ہی اسپوک، جتنے جذباتی وہ تھے اور جتنی انہوں نے باتیں کی تھیں، جس حوالے سے اتنی لمبی پریس کانفرنس میں نے بلاول بھٹو کی نہیں تھی، تو اس کے حوالے سے کوئی کوشچن ہی نہیں ہے آج رپورٹ کارڈ میں. میں حیران ہوں اس بات پہ. دیکھیے جو آپ کے سوال کا جواب ہے، سیاست میں صرف انٹرسٹ پرماننٹ ہوتے ہیں. کس سے آپ ملتے ہیں، کس سے نہیں ملتے. اگر بے نظیر بھٹو جو ہے وہ ان کا کوئی بھی اس کی وجوہات دی جائیں، لیکن اگر جنرل مشرف کے ساتھ انہوں نے این آر او کر لیا تو پھر، اور اس کو فواد چودھری صاحب نے ڈیفینڈ کیا. فواد چودھری صاحب نے یہی بالکل بابر صاحب نے کہا کہ اور کوئی اگر یہ بات کرے ہائی مورل گراؤنڈ پہ تو اس کا تو بنتا ہے. کم سے کم فواد صاحب کا اس لیے بھی نہیں بنتا کیونکہ وہ تو مستقل وہ رہے ہیں مشرف سے لے کے پیپلز پارٹی تک، اور آج پی ٹی آئی کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. تو مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ یہ لوگ ڈیفینڈ کیوں کرتے ہیں. اور پھر وہی بات، حالانکہ بلاول بھٹو کا بڑا سمپل سا جواب ہو جانا چاہیے تھا کہ عمران خان تو کہتے ہیں کہ یو ٹرن اچھا ہوتا ہے. تو یو ٹرن لینا، یو ٹرن نہ لینا، میں تو بالکل اس کے بالکل خلاف ہوں یو ٹرن کے. کم سے کم اگر کوئی آئیڈیالوجیکلی پالیٹکس کرتا ہو تو اس کے حوالے سے. لیکن پرنسپل پالیٹکس میں ہمارے یہاں صرف انٹرسٹ پرماننٹ ہیں اور ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ سے آپ کسی سے کسی وجہ سے بھی مل لیتے ہیں. اور یہ محض صرف ان کی صحت یابی کی ملاقات نہیں تھی، یہ اس کی اور بھی وجوہات ہیں اس ملاقات کی جو آنے والے مہینوں میں ہمیں پتہ چلیں گی. ٹھیک ہے مظہر صاحب، بالکل ٹھیک ہے. مظہر صاحب جس طرح آپ بلاول بھٹو کی جو گفتگو کا ذکر کر رہے تھے، یہ جو ان دونوں کے درمیان ٹویٹس کا تبادلہ تھا اس کے اوپر بہت بحث کی جائی تھی، تو ہم چاہ رہے تھے کہ آپ سارے لوگوں کا موقف ہم جان لیں کہ ان دونوں میں سے آپ کس کو چوز کرتے ہیں. جو انہوں نے گفتگو کی ہے اس کے اوپر بھی ہم گفتگو یقینی طور پر. ابھی ہم ایک بریک لیں گے، اس کے بعد ایک اور اہم ایشو اس پر ڈسکشن ہوگی. گزشتہ روز سپریم کورٹ میں 3 رکنی بینچ کی سربراہی میں لال مسجد آپریشن کیس کی سماعت ہوئی. اس میں اہم ریمارک سامنے آیا عدالت کی، اسی پر ہم گفتگو کریں گے بابر ستار صاحب سے. سوال اس طرح سے ہے کہ قبضے کی زمین پر قائم مدارس یا مساجد جائز نہیں، یہ کہا گیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے. تو بابر صاحب، ان ریمارکس کے بعد ملک بھر میں قبضے کی زمینوں پر قائم جو عبادت گاہیں ہیں ان کی تجاوزات کے خلاف آپ کے خیال میں کارروائی ہونی چاہیے، اور کتنی اہمیت کے حامل ہیں یہ ریمارکس؟ جی بہت اہمیت کے حامل ہیں. میرے خیال سے بڑے بنیادی اور ضروری سوالات سپریم کورٹ نے اٹھائے ہیں، یہ پوچھتے ہوئے کہ کس کی ملکیت کس کی ہے. دیکھیے ظاہر ہے ایک مسجد ہے کسی زمین کے اوپر بنتی ہے، مسجد کی پھر پراپرٹی جو ہے وہ کس کی ملکیت ہے. اور لال مسجد کے کانٹیکس میں ظاہر ہے وہ یہی پوچھ رہے تھے کہ اگر جو لوگ اسے پھر چلا رہے ہیں اسے کیا ریاست اپوائنٹ کرتی ہے نہیں کرتی. ایک امپلائمنٹ کی ریلیشن شپ ہے اسٹیٹ کی. جو بھی خطیب ہوتے ہیں جو کام کر رہے ہیں حکومت سے تنخواہ کے اوپر کام کرتے ہیں. تو بنیادی سوال یہ تھا کہ آپ ایک اسٹیٹ کی پراپرٹی کو، اس کی زمین کے اوپر بنی پراپرٹی کو ایک تنخواہ والا امپلائی اپنی ذاتی پراپرٹی کیسے بنا لیتا ہے اور وہ ایسا وہاں پہ کام شروع کر دیتا ہے جو اسٹیٹ کے اگینسٹ ہے. اور یہ سوالات ظاہر ہے لال مسجد سے سٹارٹ ہوئے، اور اس کے بعد جب ٹیررزم کے خلاف آپریشن ہوا تو اس کے اوپر بھی بات ہوئی، اور جب یہ انٹرنل سیکیورٹی پالیسی بنی اس کے اوپر بھی یہ بات ہوئی کہ یہ اس چیز کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ پھر اسی مسجد کا اور وہاں جو جس طرح کی گفتگو اور جس طرح کی تدریس ہوتی ہے اس سے بھی ایک ایکسٹریمسٹ نیریٹو ہم نے دیکھا کہ گرو کیا اس ملک میں. سو اس ساری چیز کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور بالکل یہ تجاوزات کے خلاف میں اسلامک اسکالر نہیں ہوں، لیکن فرام این اسلامک پرسپیکٹو بھی سوری ٹھیک. جی بابر صاحب. جی سو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر پہلے انسٹرکشنز بھی کچھ پاس کی ہیں. کسی پریویس کیس میں بھی اسلام آباد کی حد تک تو سی ڈی اے کو انسٹرکٹ کیا تھا انہوں نے کہ آپ دیکھیے کہ کتنی مساجد ہیں اور وہ کس طرح کسی اور کی انکروچ لینڈ کے اوپر نہیں بن سکتی. اور پھر جو مساجد اسٹیٹ کی لینڈ پہ کم از کم اس کا تو کنٹرول اسٹیٹ حاصل کر لے. میرا خیال ہے ضروری چیز ہے اور اس کے اوپر فالو اپ ہونا چاہیے.
ضروری ہے اور اس پر اقدامات ہونے چاہیے. بہت شکریہ آپ کا اور ہمارے تمام تجزیہ کاروں کا. ناظرین پروگرام پر فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اجازت دیجیے, خدا حافظ.